प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है गुरु नानक देव जी सबक में दिया गया सवाल नंबर 6 अल्फाज जुमले। यानी सवाल नंबर 6 है, नीचे दिए गए लफ्जों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। सफ़ा नंबर 61। यानी यहाँ पर हमें अल्फाज दिए गए हैं, इनको जुमलों में इस्तेमाल करना है। प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं आपसे ये समझाना चाहता हूँ कि लफ्ज़ और जुमले, लफ्ज़ किससे कहते हैं, लफ्ज़ कैसे बनते हैं। प्यारे बच्चों, लफ्ज़ किससे कहते हैं, लफ्ज़ कैसे बनते हैं। लफ्ज़ जो कुछ भी हम अपनी ज़बान से बोलते हैं उसे लफ्ज़ कहते हैं। टाचो जिगरो, लफ्ज़ गो क्या, लफ्ज़ गो ये किस मिसाल के तौर पर हम कलम, कुर्सी या यही मोहताज वगैरह, ये अल्फाज हैं। यानी जो कुछ भी हम अपनी ज़बान से बोलते हैं उसे लफ्ज़ कहते हैं। लेकिन ये कलम कैसे बनते हैं, ये अल्फाज कैसे बनते हैं, कैसे वजूद में आते हैं। यहाँ पर मैंने कलम लिखा है, कुर्सी लिखी है, मोहताज लिखा है, इसी तरह मुफलिस, मुकद्दस, पैदाइश, गरहस्ती। यानी ये लफ्ज़ जो है आपको पहले पता होना चाहिए कि लफ्ज़ किससे कहते हैं, लफ्ज़ कैसे बनते हैं, तभी आप जुमला बना सकते हैं। यानी जिगरो तो पता आसन लफ्ज़ गो क्या, लफ्ज़ बन कित पठन, अदियो तो समझ पता जुमला क्या गो। यहाँ पर मैंने कलम लिखा है, गोया लफ्ज़ आपको समझ आ गया। जो कुछ भी हम अपनी ज़बान पन्नी ज़बान से बनो अत वन लफ्ज़, पत वन लफ्ज़ कित पे बना, हुरूफ तहजी को, हुरूफ तहजी को मिलाने से अल्फाज वजूद में आते हैं या बनते हैं। तो क्या गुटा करो, हुरूफ तहजी, हुरूफ तहजी अलिफ पे पे ते ये तक, यानी अलिफ बे पेठन बोडियस तान यम ते अस हुरूफ यवान छ एमन छ वनान हुरूफ तहजी जिगरो, यमय छ अस रलावान लफ्ज़ छ बना। यानी यमय लफ्ज़ छ अस रलावान। मिसाल तौर पर मैं लिखा था कलम गोडनुक, अलिफ बे पे ते टे से जीम चीम हाय खाय दाल डाल जा रे डे जे से सीन शीन सोद जोत त्वाय ज़्वाय ऐन गैन फे काफ कीफ गाफ लाम मीम नून वाह हे हमजे ई बोड़ी छा। यानी इम छ हुरूफ तहजी, अमय छ अस रलावान। ये काफ लाम मीम, यानी ये बनाओ काफ लाम मीम, यम छ त्रे हुरूफ तहजी। ये रलाउन, ये बन काफ लाम, ये त्रोस मीम गो काफ लाम मीम कलम, ये बना लफ्ज़। इथे पे कुर्सी, कीफ रे सीन ई गो कुर्सी, कीफ रे सीन ई कुर्सी छा। इथे पे मैं लिखा था मोहताज, यत में मोहताज, मीम हाय ते अलिफ तो जीम गो 1 2 3 4 5 हुरूफ तहजी गो मीम हाय ते अलिफ ता जीम गो मोहताज, ये बना लफ्ज़। गो मोहताज, मुफलिस, मुकद्दस, पैदाइश, गरहस्ती, यम छ अल्फाज। गो यम अल्फाज बने तेल ये अस हुरूफ तहजी रलैमुत छ। मे उम्मीद तुह आसो आमुत समझ अल्फाज क्या गो, अल्फाज किस पे बनो। टाचो जिगरो अम पत वनाव क्या गो बनाव जुमला। गो ये ओ तो समझ, यानी लफ्ज़ किस पे बनो, लफ्ज़ कत वन, यानी किस पन्ने ज़बान से वनो अत वन लफ्ज़।
پتہ یہ لفظ کت پہ بنیو حروف تہجی یل رلاو بنیو لفظ وہ ون جملہ یہ مے باسان تو یوتان سمجھ آمت وار کار ام پتہ ٹاٹو جگرو ون بہ جملہ کیا گو جملہ گو یعنی لفظن ہند سہ ذخیرہ لفظن ہند سہ مجمع یعنی یل لفظ رلاو یل لفظ یعنی جملہ کیا گھو بناون جملس کیا لکھو تیل الفاظ کا وہ مجمع ہے جس سے کہنے والے کا مطلب سننے والے کی سمجھ میں آ جائے میں لکھ مثلاً میں لکھا وہ یہ پٹ کن قلم اگر تھی آج جملہ بنو اس پڑھیں تے یہ میرا قلم ہے گو لفظن ہن سہ مجمع اس زن یم سن زن ون ول سن مطلب بوزن ولس سمجھ مگر لفظن ہند مجمع یہ میرا قلم ہے یعنی یہ میرا قلم ہے یت مز آئی کس لفظ یہ میرا قلم ترے ہے ژور یا کیا لفظن ہند مجمع بنیو جملہ مگر ونن ول سند یعنی ونن ول یہ ون اس بوزن ولس آو سمجھ یہ گو ٹاٹو جگرو کیا جملہ اتھے پٲٹھۍ یعنی ازیُک سوال اسہِ الفاظ یعنی شیٚیِم سوال اسہِ نمن لفظن بنٲیِو سا تُہۍ جملہ اتہِ چھُ محتاج مفلس مقدس پیدائش گرہستی ٹاٹو جگرو یم چھِ اسہِ الفاظ چھا الفاظ اسہِ دِتھ یِمے چھِ اسہِ کرن وۄنۍ کیٛاہ جملن منٛز استعمال کیٛاہ چھِ کرن جملن گوٚو تۄہہِ آسیو آمُت ٹاٹو جگرو سمجھ الفاظ کیٛاہ گوٚو الفاظ کِتھ پٲٹھۍ بنے جملہٕ کیٛاہ گوٚو ییٚلہِ تۄہہِ یہِ سمجھ تۄہہِ تگہِ انشاء اللہ تعالیٰ پانے یہ کامہِ کرٕنۍ تہٕ چلو محتاج بنو تۄہہِ یتھ محتاج پٮ۪ٹھ تیٚلہِ میون جگل لفظ ہنا جملہ ہنا دیکھو تُہۍ شاٹ سے منٛز ہم سب خدا کے محتاج ہیں یا ہم سب خدا کے محتاج ہیں لکھ دو ہم سب خدا کے محتاج ہیں مفلس شاباش مفلس کیا گو جگرو غریب لکھ دو ہمیں مفلسوں کی مدد کرنی چاہیے اس پہ غریب ہند مدد کرن اتھے پہ گو مقدس مقدس کیا گو مقدس گو پاک متبرک شاباش لکھ دو قرآن مقدس کتاب ہے قرآن ہسا پاک تو متبرک کتاب اس کھانا کتابہ جگرو اس کھانا کتابہ قرآن شریفس برابر کھانا کتاب قرآن سارویو کھت مقدس تو پاک تو متبرک کتاب پیدائش لکھتوس پیدائش پنٕنۍ لکھو سا چلو لکھتوس اس لکھوس تہند سہل گژھن موجوب گرو نانک کی پیدائش گرو نانک کی پیدائش آج سے کی کتاب آج سے 500 سال مگر تہذ کتاب مجھ آج سے 600 سال لہذا لکھو تی گرو نانک کی پیدائش آج سے 600 سال پہلے ہوئی گرو نانک کی پیدائش آج سے 600 سال پہلے ہوئی اسی طرح گرہستی گرہستی کیا ہو گھر بار لکھ تو گرہستی میں
گرو نانک کا دل نہیں لگا. یُتھ کہ تُہۍ ہیٚکِو بیٚیہِ تہِ کینٛہہ الفاظ لیکھِتھ. سمجھ آوان ٹاجِنو یہِ اوس تۄہہِ أزیُک سبق الفاظ جملی. وۄمید چھم تۄہہِ آسیو پوٗرٕ پٲٹھۍ یہِ سمجھ آمُت تہٕ اِنشاء اللہ باقٕے بیٛاکھ سوال چھُ اَسہِ سُہ کرو أسۍ بیٚکِس سبقس منٛز بیٚکہِ دۄہ اِنشاء اللہ.